Assalamu alaikum, Sheikh Sir. Walaikum assalam. Wonderful to see you, Bhajan. ایک Thank you for coming to منٹ London. A lot of people are very, very pleased to see. میں وہ ویڈیو نکال رہا ہوں تو ابھی اس کو چلاتے ہیں. دیکھیں یہ میں اس کو ابھی آپ کو دکھاتا ہوں. یہ آپ کو نظر آئے گی. یہ ایک منٹ. یہ لیں جی، آپ کو ٹھیک سے نظر آئے گی. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آج 26 مئی ہے. یہ وہ دن ہے جس دن مرزا غلام قادیانی سے اس دنیا کو نجات مل گئی اور یہ 1908 کا. ہاں کوئی بھائی بتائیں کہ آواز ٹھیک آ رہی ہے. ہاں جی ذرا آپ بتا دیں کہ آواز ویڈیو کی ٹھیک ہے یا نہیں ہے. ایک منٹ ذرا. ہم کسی کو انوائٹ کرتے ہیں. ہاں جی آپ لکھ کر بتا دیں کہ آواز اچھا ٹھیک ہے. ویڈیو کی آواز آ رہی ہے. ٹھیک پھر سنیں. تو واقعہ آج میں مختصراً یہ بتاؤں گا کہ مرزا غلام. ہاں جی نور صاحب آواز آپ کو آ رہی ہے؟ نور صاحب آپ کو لگتا ہے آواز نہیں آ رہی. ہیلو جی ٹھیک ہے. السلام علیکم. یہ کون ہے جی نور کی آئی ڈی کے ساتھ؟ ہیلو جی السلام علیکم.
वालेकुम अस्सलाम। आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी और वीडियो की भी ठीक आ रही है? जी बस ठीक है, फिर आप अपना माइक थोड़ी देर बंद कर लें और ये सुनते हैं। कादियानी एक मुबाहले के नतीजे में और दूसरों की दुआ के नतीजे में इंतहाई जिल्लत के साथ इस दुनिया से रुखसत हुआ। वो ना जानने वाले कादियानी जो कहते हैं कि हम ऐसी बातें उसके बारे में क्यों करते हैं, वो हक़ाइक़ से शदीद नावाकिफ हैं। और अफसोस की बात तो ये है कि जब उन्हें कहा जाता है कि हम आपको आपके ही जाली नबी की किताबों से, आपकी जमात के लिटरेचर से सबूत देते हैं, तो उनमें से अक्सर फिर भी उस बात को सुनने को तैयार नहीं होते। लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह ताला तौफीक देता है, और खुदा ताला का तो कहना है, और ये बात बिल्कुल ठीक है कि इंसान को दोनों तरफ की बात सुनकर फैसला किया जाना चाहिए, और ये सलाहियत तो अल्लाह ताला ने इंसान को दी है। तो आप दोनों तरफ की बात पढ़ें और हमारी बात भी सुने, और हम आपको आपकी जमात की बात और उनका लिटरेचर दिखाते हैं, आप उनकी बात भी सुने, और आपको जब दोनों तरफ की बात पता लग जाएगी तो आपको एक शदीद एहसास होगा कि आपकी जमात का हर शख्स वमा आपके जालसाज खलीफों के सिर्फ और सिर्फ झूठ बोलते हैं। तो आइए जल्दी से मैं आपको कुछ बातें दिखाना चाहता हूं, इससे पहले कि मैं आपको वो हक़ाइक़ बताऊं कि मिर्जा गुलाम कादियानी इस दुनिया से कैसे रुखसत हुआ। तो मिर्जा गुलाम कादियानी की ये किताब है, इसका नाम खजाइन जिल्द 20 है और तजल्लियात इलाहिया है, सफ़ा नंबर 409 है। वो कहता है कि उसने दुआ की है, कहता है सो मैंने अगरचे ये दुआ की है कि यस्सू इब्ने मरियम, ईसा अलैहिस्सलाम की बात कर रहा है, ईसा अलैहिस्सलाम इब्ने मरियम, इब्न होता है बेटा, और मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे ईसा अलैहिस्सलाम की तरह शिर्क की राह का मैं जरिया न ठहराया जाऊं। कहता मैं दुआ करता हूं कि मैं शिर्क ना करूं, और इसके बाद अगर मिर्जा गुलाम कादियानी की जिंदगी से शिर्क की कोई मिसाल ना मिले तो फिर तो आदमी मान लेगा कि वाह क्या बात है, क्या अच्छा इंसान था। लेकिन इसकी जिंदगी में शिर्क की ना सिर्फ मिसालें हैं, बल्कि जो शिर्क मिर्जा गुलाम कादियानी ने किया आज तक किसी शख्स की हिम्मत नहीं पड़ी कि ऐसा करे। और उसके बाद मैं आपको अभी इसकी तहरीर से ही आपको मिसाल दूंगा। मिर्जा गुलाम कादियानी कहता है कि मुझे इल्हाम हुआ है, अल्लाह ताला ने कहा है तू भी मेरी तरह का एक खुदा ही है। कहता है ये बात खास तौर पर नोट करें, जिसके नीचे मैंने सुर्ख लाइन लगाई है। कहता है मेरे फिरके के लोग इस कदर इल्म और मार्फत में कमाल हासिल करेंगे कि अपनी सच्चाई के नूर और अपने दलाइल और निशानों की रूह से सबका मुंह बंद कर देंगे। आपको उसी के लफ्ज पढ़कर अभी पिछले दिनों मैंने एक चैनल पर देखा कि एक कोई सदर था जर्मनी में, वो सदर बना हुआ है जमात का। कहता है मुझे कुरान नाजरा का एक लफ्ज पढ़ना नहीं आता है, और हकीकत भी यही थी, लेकिन मैं कुरान की तफसीर बयान करूंगा। और तफसीरें बयान कर रहा है कुरान पाक की। कहता पढ़ना मैंने नहीं आता बाजी, पर तफसीर सुन लो मेरी। और फिर उसको जो कुछ कहा जाता था वो उसको मानते ही नहीं है, सुनते नहीं है। सुम्मुन बुकमुन उमजुन फहुम ला यरजिऊन, कि इनके आंखें नहीं देखती, इनके कान नहीं सुनते हैं, और ये कभी नहीं समझेंगे। सुम्मुन बुकमुन उमजुन फहुम ला यरजिऊन, ये हालत है कादियानी की। आप उसको देखेंगे, आप उसको उसके नबी की तहरीर, नहीं जी है ठीक नहीं है, वो देखता है लेकिन उसका दिमाग कहता है मन्नी ना इस गल। ये मैंने खास तौर पर लगाई है आपसे, ये इस पर देखें मिर्जा कादियानी का कतबा जो है उसकी कब्र का, ये लिखा है, इस पर जो भी लिखा है सब गलत है। इस पर लिखा है 24 रबीउल सानी 1326 बामुताबिक
26 मई 1908 इस दुनिया से वो चले गए। ये इस्लामी इस्तिलाहात इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनके अकायद देखें आप, पिछली वीडियो देखें, जिंदीकाना है और बआन ही वही अकायद है जो मुसैलमा कज़ाब, असवद अंसी और दूसरे दज्जालीन के थे। वो सब यही कहते थे कि मैं भी यही कलमा पढ़ता हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मेरे आका मौला ने फरमाया कि मुसैलमा कज़्ज़ाब, मुसैलमा ज़िंदीक, मुसैलमा मुर्तद, ये फतवा है मेरे आका मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आप लोगों को क्या कादियानियत ने बताया? सब लोग गूगल करो मुसैलमा कज़्ज़ाब के क्या अकायद थे और गौर गौर से पढ़ो, और फिर मिर्जा कादियानी की तहरीरें देखो, इसके बाद फैसला आप करें। ये मैंने आपको इसलिए दिखाया है कतबा इसकी कब्र का कि आपको हर कब्र पर तारीख पैदाइश भी लिखी होती है तारीख वफात के साथ। आपने गौर किया? मिर्जे की तारीख पैदाइश गैब शुद्ध है ही नहीं है तारीख पैदाइश। उसकी वजह क्योंकि ये झूठ बोलते हैं। ये देखें मिर्जे की तहरीर, चाहे मिर्जे के लिए किसी ने मिर्जे को लिख के दी, लेकिन उसने अपने नाम से छापी है। ये किताब का नाम है खजाइन। ये मैं इसको रूहानी तो नहीं कह सकता, ये शैतानी हो सकते हैं, रूहानी होने का कोई चांस नहीं है इन किताबों का। ये है जी जिल्द 21 है, सफा 259 है, जमीमा ब्राहीन अहमदिया हिस्सा पंजम। अपनी उम्र के बारे में बताया था कि मेरी उम्र 80 साल से भी ज्यादा हो सकती है। कहता मुझे वही हुई है कि, और वही के वादा के मुतल्लिक है कि वो तो 74 और 86 के अंदर उम्र का। कहते हैं मेरी 74 और 86 साल के अंदर उम्र होगी। तो कहता है वही का मतलब है खुदा ताला ने उसे बताया। खुदा ताला क्या कहता है कुरान पाक में? इन्ना नहनु नुहयिल मौता, हमने तुम्हारी मौत का वक्त मुकर्रर कर दिया है। अल्लाह ताला को आपकी मौत का वक्त सेकंड की एक्यूरेसी के साथ पता है, एक एक सेकंड की एक्यूरेसी के साथ पता है। और वही कौन करता है? अल्लाह ताला। और मिर्जे को बता रहा है नाउज़ुबिल्लाह, झूठा है ना मिर्जा, कह रहा है कि तेरी उम्र तो 74 और 86 के दरमियान होगी। 12 साल का मार्जिन दे रहा भी, हो सकता है इस तो ज्यादा गलती नहीं हो सकती मेरे गेस्ट। अगर खुदा ताला ने मिर्जे कादियानी को वही की होती कि उसने किस दिन मरना है, तो अल्लाह ताला वो दिन, वो घंटा, वो सेकंड बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ मिर्जे को बताता, इस दिन तेरा खात्मा, तू खत्म है, तेरी मुद्दत इस दुनिया में इंतशार फैलाने की, फसाद फैलाने की खत्म हो जाएगी। कैसे हो सकता है कि वही तो खुदा ताला करे और 12 साल का वक्फा दे? ये क्यों कहता था मिर्जा? ये बड़ा सवाल है। क्योंकि सही अहादीस में लिखा है कि ईसा अलैहिस्सलाम 80 साल की उम्र तक जिंदा रहेंगे, लेकिन जब वो जमीन पर आएंगे तो उनकी उम्र पहले से ही 40 साल होगी, क्योंकि वो उनज़ला उतरेंगे, वलेदा पैदा नहीं होंगे। ये आपको अभी हदीस दिखाएंगे। और मिर्जे की उम्र कितनी थी जब वो मरा? देखें, इसका लड़का था बशीरा, इसने ये किताब लिखी सीरतुल महदी। आगे लिखना भूल गया, सीरतुल महदी अल कज़्ज़ाब। इसका तीसरा हिस्सा है, सफा नंबर 821 है। इसमें ये लिखता है, आपने देख लें, ये इसके लड़के मिर्जे बशीरे की तहरीर है। कहता है ईस्वी साल 17 फरवरी 1832 को आपकी विलादत हुई और 26 मई 1908 को अपने खालिक के हकीकी। कहता है पास इस हिसाब से आपकी उम्र 76 साल 2 माह और 9 दिन, यानी 74 और 84 के दरमियान होनी थी ना। ये देख लें, 74 और 86 के दरमियान होनी थी। कहता है जी 76 साल हो गई, ठीक है, 2 साल। और वो मिर्जे की पेशगोई को ठीक कर रहा है ना, मिर्जा ने पेशगोइयां ऐसी उसने बेशुमार पेशगोइयां की थी। और कहता है 1832 में पैदा हुआ। कादियानी में दिखाओ कितने लिखे 1832, है ही नहीं है उसकी तारीख पैदाइश, क्योंकि झूठ बोलते हैं। इन्हें मिर्जे के भाई गुलाम कादर की तारीख पैदाइश पता थी, उसके बाप गुलाम मुर्तजा की पता थी, उसके दादा अता मोहम्मद की तारीख पैदाइश पता थी, और उसके परदादा गुल मोहम्मद की तारीख पैदाइश भी पता थी, लेकिन मिर्जे दी नहीं पता।
وہ پتہ تھی ان کو مرزے کی تاریخ. مرزے نے تو خود لکھی ہے اپنی تاریخ پیدائش. اے دیکھو قادیانیوں غور نال دیکھو, میری اور بھی اس کی تاریخ پیدائش پر بڑی ویڈیوز ہیں, ایک دو اور ہیں, آپ سارے مل کر دیکھ لو, ان کو نکال کر دیکھ لو تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا. یہ دیکھیں جی, یہ کتاب, یہ روحانی خزائن والیوم 30 ہے, کتاب البریہ اس کا نام ہے. کتاب البریہ میں یہ خرافات لکھتا ہے, مقدموں کی, آتم کی, ادھر ادھر کی باتیں لکھتا ہے, لیکن نیچے اپنے خاندان کی ہسٹری لکھتا ہے حاشیے میں. تو ادھر حاشیے میں اس نے لکھا ہے وہ پیدا کب ہوا تھا. یہ دیکھو, میری نہیں ہے یہ بات. کہتا ہے اب میرے ذاتی سوانح یہ ہے, یعنی کہ میری ذاتی تاریخ یہ ہے کہ میری پیدائش یعنی مرزا قادیانی کی 1839 یا 1840 میں ہوئی. اس کا لڑکا بشیرہ کیا لکھا ہے 1832 میں, ابھی آپ کو دکھایا نا, کڈے جال ساز نے. اور مرزا لکھ رہا ہے 1839 یا 40 میں, وہ بھی غلط ہے لیکن دیکھیں. کہتا ہے سکھوں کے آخری وقت میں ہوئی. سکھوں کا وقت کون سا ہے؟ سن 1799 سے لے کر سن 1849 تک سکھوں کی حکومت تھی, تقریباً 50 سال کا عرصہ تھا. اور اس کا آخری وقت کون سا ہوتا ہے؟ 1845 سے 1850 تک کا, کیونکہ تاریخ کے مطابق آخری حصہ, آخری 10% کو لیا جاتا ہے. کہتے ہیں سکھوں کے آخری وقت میں ہوئی, اور میں 1857 میں 16 برس کا یا 17ویں برس میں تھا. دیکھیں وہ کتنا تفصیل سے بتا رہا ہے مرزا قادیانی. خود لکھ رہا ہے کتاب البریہ میں کہ جب 1857 کی جنگ ہوئی مسلمانوں کے خلاف, جسے قادیانی غدر کہتے ہیں, کہ بغاوت ہوئی, حالانکہ وہ ایک جنگ تھی مسلمانوں کی. کہتا ہے اس جنگ میں انگریزوں نے لوگوں کو بھرتی کیا. اس کے یہ تھا کہ آپ بالغ ہوں, یعنی 18 سال سے اوپر ہوں. مرزے کا باپ بھی اس جنگ میں گیا مسلمانوں کے خلاف لڑنے, مرزے کا بڑا بھائی بھی مسلمانوں کے خلاف لڑا, عبد القادر بھی, انگریزوں کی فوج میں سے. لیکن مرزا نہیں گیا. وہ اس لیے نہیں گیا, کہتا ہے کہ اس وقت میری عمر 16 سال کی تھی, یا میں 17ویں میں لگا ہی تھا. اب دیکھیں وہ ایک ٹائم لائن, ایک ریفرنس, جس کو اگر آپ کے ساتھ ایسا واقعہ ہوا ہو کہ آپ کو فوج میں زبردستی بھرتی کیا جانا ہو, یا آپ نے بھرتی ہونا ہو اور آپ نہ ہو, آپ ساری زندگی نہیں بھولیں گے کیوں ہوا تھا. یہ مرزا بتا رہا ہے. لیکن اس کا لڑکا اس کی پیش گوئی صحیح کرنے کے لیے اس کو 80 سال 74 یا 86 کے درمیان لانے کے لیے, یا 80 سال بڑے جھوٹ بولے انہوں نے. یہ مرزا کی تاریخ پیدائش پر اتنے انہوں نے جھوٹ بولے جس کا حساب نہیں. آپ دیکھ لیں 1857 میں سے 16 نکال دیں تو 1841 آتی ہے. مرزے کو لکھنا چاہتا تھا 1840 یا 1841, لیکن تھا جھوٹا نا. اب آپ جو جاہل سے, مرزا کو سکیزوفرینیا تھا, وہ پاگل تھا, لیکن جاہل سے جاہل شخص بھی 57 میں سے 16 نکال کے 41 کا حساب ہی لگاتا ہے نا. تو 1840 یا 1841 کی تاریخ پیدائش ہو گئی. یہ مرزا کی اپنی تحریر ہے. اس کے مطابق مرزا مرتے وقت 66 یا 67 سال کا تھا. وہ 70 سال کا بھی نہیں تھا. یہ مرزا کا بیان ہے, ہمارا تو بیان ہی نہیں ہے. آپ دیکھیں قادیانی, اور غور سے دیکھو, اس صفحے کو دیکھو. یہ مرزا قادیانی خود کہہ رہا ہے, تاریخ کا حوالہ دے رہا ہے, ٹائم لائن آپ کو بتا رہا ہے, لیکن اس کا لڑکا مانتا ہی نہیں. کہتا ہے مرزا تو اپنے آپ کو کیوں جھوٹا کرنا ہے بچے. اور دیکھو کہتا ہے, آپ کو میں دوبارہ دکھا دوں, کہتا ہے عیسوی سال 17 فروری 1832 کو پیدا ہوا. کتنے جعل ساز ہیں, مطلب جھوٹ بولتے ہوئے. اور یہ اس کا اپنا لڑکا ہے, اس کی زندگی میں پیدا ہوا. اس کو ارد گرد بتایا ہوگا تیرا پیو جڑا نبوت دے دعوت کرتا ہے کنوں پیدا ہویا. اس کی تو جو دائی تھی وہ بھی اس کی زندگی میں آ کے اسے بتا گئی وہ کب پیدا ہوا. اس نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے. لیکن یہ جھوٹ بولتے, ان کے جھوٹ کا کوئی حساب ہی نہیں. آپ کو دھوکہ دیتے ہیں, اور پھر آپ اگر انہیں جا کے یہ حوالہ جات دکھائیں تو آپ سے ناراض ہو جاتے ہیں. کہتے ہیں تیرا اخراج کر دوں گا, میں حضور نو لکھاں گا کہ یہ تو سوال کرتا ہے. ہر قادیانی جس کے دل میں سوال اٹھے اور وہ سوال کرے تو اس کو وہ جانتا ہوگا. کہیں گے کہ اگر میں حضور کو لکھتا ہوں جی تو اعتراض کرتا ہے جماعت پہ. ان کا بڑا فیوریٹ فکر ہے, جماعت پہ اعتراض کرتا ہے.
اعتراض کہاں کرتا ہے وہ تمہاری جماعت پر؟ وہ تو تمہارا شیشہ دکھا رہا ہے تمہیں کہ اتنے جھوٹے ہو تسی. یہ دیکھو اب وہ میں آپ کو حدیث دکھا دوں تاکہ آپ یہ قادیانی کتنے حدیث ہے ہو جی کوئی ہے. یہ حدیث کا آپ دیکھ لیں حکم یہ ہے کہ یہ صحیح حدیث ہے. یہاں بھی دیکھ لیں انگریزی میں لکھا ہوا ہے صحیح ہے یہ حدیث. اس ابی داؤد کی ہے, سنن ابی داؤد کی حدیث ہے 4324, اس کی انٹرنیشنل نمبرنگ ہے. ٹھیک ہے, اس میں لکھا ہوا ہے آپ پڑھ لیں. فَيَمْكَسُ فِي الْأَرْضِ, فَيَمْكُسُ وہ رہیں گے فِي الْأَرْض زمین میں 40 سنہ 40 سال. مرزا تو ہر طرح سے جھوٹا ہے. یہ حدیث کہتی ہے اور ایسی بہت ساری صحیح حدیث ہے. یہ مرزے والی صحیح حدیث نہیں میں کہہ رہا, کہتا ہے کہ صحیح حدیث ہے کہ 14ویں صدی میں عیسیٰ علیہ السلام نے آنا. ایسی کوئی حدیث موجود ہی نہیں ہے, لیکن ایسی بہت ساری حدیث ہے. میری پچھلی ویڈیو دیکھیں آپ کو سب نظر آئیں گی. یہ حدیث کہتی ہے فَيَمْكُسُ فِي الْأَرْضِ 40 سنہ, اور اوپر لکھا ہوا إِنَّهُ نَازِلٌ, اور وہ نازل ہوں, he will descend. کیا مرزے کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں کہوں گا. پھر لکھتا ہے کہ ایک اور حدیث ہے جو صحیح بخاری میں ہے, اور پھر کہتا ہے یہ اصحل کتب ہے, کتابوں میں سب سے صحیح ہے بعد از کتاب اللہ, اللہ کی کتاب کے بعد. اور وہ حدیث کیا ہے کہ جب عیسیٰ علیہ السلام, جب مہدی آئے گئے زمین پر, مہدی علیہ السلام, تو آواز آئے گی ہادہ خلیفۃ اللہ, آسمانوں سے باز آئے گی ہادہ خلیفۃ اللہ المہدی, یہ اللہ کا خلیفہ مہدی, آسمانوں سے آواز آئے گی. میں کہتا ہوں یہ حدیث مجھے تم نکال کر دکھا دو. اور ایسی بہت ساری جھوٹی حدیثیں مرزے نے لکھی ہیں. اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مجھ پر بہتان باندھتا ہے وہ جھوٹا, جو کذاب اور جہنمی ہے. فَيَمْكُسُ فِي الْأَرْضِ 40, اور عیسیٰ علیہ السلام